बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं इहसान नसीम। आप मेरा यूट्यूब चैनल INB TV देख रहे हैं। जिन दोस्तों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें। नाज़रीन इकराम, यूट्यूब पर गुज़श्ता रोज़ पाकिस्तान के एक सीनियर सहाफ़ी, कॉलमिस्ट, TV एंकर और एक मारूफ नाम जनाब जावेद चौधरी साहब का एक व्लॉग यूट्यूब पर देखने को मिला, जिसमें उन्होंने पाकिस्तान के साबिक़ आर्मी चीफ और प्रेसिडेंट परवेज़ मुशर्रफ साहब के फ़ज़ाइल बयान किए। और उन्होंने अपने इस व्लॉग में, इस रिपोर्ट में ये साबित करने की कोशिश की है कि परवेज़ मुशर्रफ साहब जो थे वो दुनिया के बाअसर तरीन अफराद में से थे। उन्होंने ये बात साबित करने की कोशिश की है कि जब वो प्रेसिडेंट थे परवेज़ मुशर्रफ साहब पाकिस्तान के, उस वक्त दुनिया के मुल्कों के जो सुदूर थे वो मिलना चाहते थे परवेज़ मुशर्रफ साहब से, उनसे मुसाफिहा करना अपने लिए सआदत समझते थे। और परवेज़ मुशर्रफ साहब को इस ज़माने में लोग लेक्चर्स के लिए बुलाया करते थे बाहर जो ममालिक है, कंट्रीज़ में, और पर लेक्चर उन्हें $1,000,000 मिला करते थे। उनके मुताबिक परवेज़ मुशर्रफ साहब पाकिस्तान के एक बहुत बड़े नाम थे। साथ ही साथ उन्होंने अपने इस रिपोर्ट में ये भी बताया है कि परवेज़ मुशर्रफ साहब की जो शख्सियत थी वो इतनी मारूफ थी दुनिया भर में कि दुनिया का कोई ऐसा मुल्क बाकी नहीं रहा जहाँ पर उनके पिक्चर्स, तस्वीर नहीं लगाई गई। हर मुल्क में पाकिस्तान के प्रेसिडेंट परवेज़ मुशर्रफ के चर्चे आम थे। ऐसी एक रिपोर्ट जावेद चौधरी साहब ने तैयार की है। जावेद चौधरी साहब ने जो ये व्लॉग या वीडियो जिस चैनल से अपलोड की है, उनका नाम है न्यूट्रल बाय जावेद चौधरी। तो जावेद चौधरी साहब के मुताल्लिक या उन पर एतराज़ करना या उन पर सवाल उठाना हमारे जैसे तालिब इल्म हैं सहाफ़त के, उनके लिए उनके शान निशान नहीं, और हमें ज़ेब भी नहीं देता कि हम इतने बड़े नाम पर उंगली उठाए। लेकिन उन्होंने इसमें आधी हकीकत बताई है और आधे हकीकत को छुपाया है। इसलिए मैंने ये ज़रूरी समझा कि मैं जावेद चौधरी साहब के इस आधे हकीकत पर मबनी रिपोर्ट को, की रहने वाली हकीकत है, वो भी आप लोगों के सामने लेकर आऊँ। इस बात में कोई दो राय नहीं कि परवेज़ मुशर्रफ 2010 तक दुनिया के मकबूल तरीन लीडरों में थे। जब मुशर्रफ साहब यूरोप और अमेरिका जाया करते थे तो उन्हें वहाँ पर खासा प्रोटोकॉल दिया जाता था, लेकिन इस प्रोटोकॉल का मकसद जावेद चौधरी साहब ने बयान नहीं की है, जो कि तारीख के साथ जुल्म है। जैसा कि आप लोगों के इल्म में कि परवेज़ मुशर्रफ साहब इस वक्त शदीद दलील है, दुबई के एक निजी अस्पताल में दाखिल है जहाँ पर उनकी ट्रीटमेंट चल रही है। हमारी दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन्हें सेहत कामला अता फरमाए। जावेद चौधरी साहब ने अपने इसी स्टेटमेंट में कहा है कि परवेज़ मुशर्रफ साहब को एक यूनिक किस्म की बीमारी लगी है जो कि पूरी दुनिया में 25 लोगों को है। इसके इलाज के लिए वो लंदन तशरीफ भी ले गए हैं, जहाँ पर उनका मुआयना हुआ। डॉक्टरों ने उन्हें बताया कि इनका इलाज अमेरिका में मुमकिन है। जब परवेज़ मुशर्रफ साहब ने अमेरिका वीज़ा के लिए अप्लाई किया तो उन्हें अमेरिका का वीज़ा जारी नहीं हुआ, जिसके बायस उन्होंने अपने रिपोर्ट्स अमेरिका भेजे, और वहाँ पर डॉक्टरों ने रिपोर्ट्स पढ़ने के बाद उनके लिए मेडिसिन तजवीज़ कर दी, और जो कि दुबई में उन्हें लगाए जा रहे हैं। यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है, अगर परवेज़ मुशर्रफ साहब अमेरिका के डार्लिंग थे और इतनी करीबी थे, तो उन्हें अमेरिका का वीज़ा अब क्यों नहीं मिल रहा? जिस तरह जावेद चौधरी साहब ने कहा है कि वो दुनिया के मकबूल तरीन शख्सियात में से थे, 10 टॉप 10 उन्होंने कहा है कि टॉप 10 में थे। बेशक हम इस बात को मान रहे हैं कि वो टॉप 10 में थे। दुनिया के बाअसर तरीन अफराद में होना ये एक बहुत ही बड़ी एजाज़ की बात है, और ऐसी शख्सियत को फिर अमेरिका वीज़ा ना दे जो कल तक उनके लिए एक ख़ास थे,
آج ان کو ویزا نہیں مل رہا تھا کہ ان کی زندگی بچ سکے اور ان کا علاج وہاں پر کیا جا سکے۔ آخر یہ مسئلہ کیا ہے؟ اسی بات کو جاوید چودھری صاحب نے یہاں پر چھپایا ہے، جو کہ تاریخ کے ساتھ ظلم ہے۔ پرویز مشرف صاحب 2010 تک امریکہ کے لیے خاص کیوں تھے اور یورپ کنٹریز کے لیے خاص کیوں تھے؟ اس کی وجہ جاوید چودھری صاحب نے چھپائی ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ جب تک پرویز مشرف صاحب اقتدار میں تھے تو وہ امریکہ اور یورپی کنٹریز کے لیے ایک مہرہ تھے، ایک اہلکار تھے۔ جیسا کہ آپ لوگوں کے علم میں ہے کہ جب نیٹو افغانستان پر چڑھائی کر رہا تھا، اس وقت پاکستان نے امریکہ کو اپنے اڈے دیے تھے، اور یہی اڈے دینا اور پرائی کی جنگ میں اپنے فوج کو گھسیٹنا، اپنے اداروں کو گھسیٹنا، اسی بات کی شاباشی اس وقت پرویز مشرف کو مل رہی تھی۔ ان کا نام دنیا کے بااثر ترین شخصیات میں ڈالا گیا تھا، اس وقت ان کے چرچے تھے۔ جب وہ امریکہ کے لیے یہ کچھ کر رہے تھے تو لازمی بات ہے اس کے بدلے میں امریکہ نے کچھ نہ کچھ تو انہیں دینا ہی تھا۔ لیکن جس طرح ٹیشو پیپر کو استعمال کرنے کے بعد بندہ پھینک دیتا ہے، اسی طرح سیم یہی کہانی پرویز مشرف صاحب کی ہے۔ وہ جب تک اقتدار میں تھے، پریزیڈنٹ تھے، اور جب تک امریکہ نے اس کو یوز کیا اس وقت وہ ایک خاص تھے ان کے لیے۔ آج 2018 کے بعد جب انہیں یہ مہلک بیماری لاحق ہو چکی ہے، وہ جانا چاہتے ہیں امریکہ، لیکن امریکہ انہیں ویزا نہیں دے رہا۔ اسی پر افسوس کیا جا سکتا ہے، اور یہی بات سمجھنے کی ہے کہ لڑائی کی جنگ میں پرویز مشرف صاحب نے پختون قوم اور بلوچ قوم کو استعمال کیا اور ان کے گھر تباہ کر دیے۔ اسی کا صلہ، کیونکہ پکڑ تو ہوتی ہے، آج پرویز مشرف صاحب کو اسی کی سزا مل رہی ہے۔ آپ لوگوں کو یاد ہوگا لال مسجد کا آپریشن، جہاں بے گناہ بچوں کو قتل کرایا گیا، پرویز مشرف صاحب نے یہ سب کچھ کیا۔ اسی کے بعد اکبر بھٹی صاحب، ان کو کس طرح بے دردی سے شہید کیا گیا، کس طرح بلوچ قوم کی نسل کشی کی گئی، اور اسی کے ساتھ جو فاٹا کے علاقے خیبر پختونخوا میں، وہاں کے پختون قوم کو کس طرح ملیا مٹ کر دیا گیا، وہاں پر پختون قوموں کے گھروں کو بموں سے اڑایا گیا۔ یہ وہ گناہ ہے جن کی سزا پرویز مشرف صاحب کو اب دنیا میں مل رہی ہے۔ انہیں ایک ایسی خطرناک بیماری لاحق ہو چکی ہے جس کا ذکر جاوید چودھری صاحب نے اپنے ولاگ میں کر دیا ہے کہ دنیا کے صرف 25 افراد کو یہ بیماری لاحق ہے، اور اس کا ابھی تک کوئی علاج دریافت نہیں ہوا۔ یہ تو دنیا کی معمولی عذاب ہے۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ رب العزت پرویز مشرف صاحب کے تمام لغزشیں معاف فرمائے، لیکن اللہ رب العزت کا اٹل قانون ہے کہ وہ کسی ناحق کا خون کرنے والے کو بخشتا نہیں۔ پھر بھی ہماری نیک تمنائیں پرویز مشرف صاحب کے ساتھ تھے، اور ہم ان کی صحتیابی کے لیے دعاگو ہے۔ لیکن یہاں پر صرف یہی بتانا مقصود تھا کہ جو ولاگ، جو رپورٹ جاوید چودھری صاحب نے تیار کی ہے، بے شک وہ حقائق پر مبنی ہے، لیکن اس میں جاوید چودھری صاحب نے آدھی حقیقت بیان کی ہے اور آدھی حقیقت پر انہوں نے پردہ ڈالا تھا۔ اس لیے ضروری سمجھا کہ یہ جو باقی رہ جانے والی حقیقت ہے وہ بھی آپ لوگوں کے سامنے لا سکیں۔